औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीबल्लाह। तमाम तारीफ़ें उस बाबरकत ज़ात के लिए है तो जो तमाम जहानों का खालिक व मालिक है। आज हम तीसरे पारे का ख़ुलासा बयान करेंगे। तीसरे पारे में जो बातें अल्लाह ताला ने जिन बातों का ज़िक्र किया है उनमें उनका मैं कुछ पॉइंट्स जो हैं वो आपके सामने पेश करती हूँ। सबसे पहला जो है वो अल्लाह ताला ने किन रसूलों को दूसरे रसूलों पर फ़जीलत जो है वो अता की है। तमाम रसूलों से सबसे ज़्यादा जो फ़जीलत है वो बिल्कुल ये बात बिल्कुल वाज़ेह है कि सबसे ज़्यादा फ़जीलत मेरे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने अता की है। उसके बाद इस पारे में अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और नमरूद के वाक़ये को बयान किया है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने नमरूद के दरबार में अल्लाह ताला की वहदानियत को बयान किया और नमरूद को कहा कि मेरा अल्लाह जब जो चाहे कर सकता है, मुर्दों को ज़िंदा कर सकता है और ज़िंदों को मार सकता है। तो अब इस बारे में नमरूद ने कहा कि अस्तग़फ़िरुल्लाह कि मैं वो तमाम चीज़ें कर सकता हूँ जो कि तुम्हारा खुदा कर सकता है। तो उसने अपने इस मफ़रूज़े को साबित करने के लिए एक जो था वो गुनहगार और एक कैदी को जो था वो आज़ाद कर दिया और एक बेगुनाह शख्स को जो था वो बेदर्दी से कत्ल कर दिया। उसके बाद हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मौज़ात के बारे में बयान किया गया है। हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम के बारे में बयान किया किस तरह उन्होंने अल्लाह ताला से दुआ की और अल्लाह ताला ने उनको हज़रत यहया अलैहिस्सलाम जो है वो अता किए। अल्लाह ताला ने कैसे उनको उनकी दुआ कबूल करते हुए उनकी जो है वो एक वारिस अता किया। उसके बाद अल्लाह ताला ने आलम अरवाह में अंबिया कराम अलैहिस्सलाम से जो था वो उनकी रूहों से वादा लिया था कि जब वो अपनी ज़िंदगियों में हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अगर पाएँ तो उनकी हमायत करें और उन पर ईमान लाएँ। उसके बाद अल्लाह ताला ने इन्फ़ाक़ सबीलिल्लाह का हुक्म दिया कि अल्लाह के रास्ते में खर्च किए जाने वाला माल जो है, जो लोग अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हैं, अल्लाह ताला उसको 100 गुना बढ़ा के बल्कि इससे भी ज़्यादा गुना बढ़ा कर जो है वो अल्लाह ताला जो उसके बदले में उसको अजर देता है। बाज़ लोगों को इससे भी ज़्यादा अजर देता है। जी, ये तो थी समरी, मतलब जो बेसिक पॉइंट्स जो हैं वो इसमें बयान किए गए हैं। उसके बाद अल्लाह ताला ने इस सूरत में ये भी बयान फरमाया कि बाज़ रसूलों को दूसरे रसूलों पर बहुत ज़्यादा जो है वो फ़जीलत हासिल है। बेशक तमाम रसूलों को फ़जीलत हासिल है, लेकिन बाज़ ने अल्लाह ताला से जो है वो बराह रास्त कलाम किया और बाज़ के अल्लाह ताला ने वैसे ही दर्जात जो है वो बुलंद किए। लेकिन तमाम रसूलों से सबसे ज़्यादा बुलंद मर्तबा मेरे आका हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है। उसके बाद अल्लाह ताला ने आयतुल कुर्सी नाज़िल फरमाई। आयतुल कुर्सी एक ऐसी अफ़ज़ल जो है वो सूरह है जिस जो कि इंसान को वो शैतान के शर से महफूज और हमले से महफूज फरमाती है। उसके बाद अल्लाह ताला ने जो है वो सूद के बारे में बयान फरमाया है कि जो लोग सूद खाते हैं अल्लाह ताला उन लोगों का जो है वो अल्लाह ताला ने उनके लिए सख्त अज़ाब की जो है वो ईद सुनाई है और कहा है कि ऐसे लोग जो हैं वो अल्लाह के ख़िलाफ़ और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ ऐलान जंग करते हैं। उसके बाद इस बात को उन्होंने किया कि जब हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम के वाक़ये को बयान किया कि हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम जो एक बस्ती में से गुज़र रहे थे तो उन्होंने कहा वो बस्ती जो थी वो जुड़ चुकी थी, तो उन्होंने कहा ये बस्ती क्यों कर दोबारा जो है वो आबाद होगी। तो अल्लाह ताला ने उनको 100 बरस तक जो था वो सुला दिया। उसके बाद उनको दोबारा ज़िंदा किया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम का जो वाक़या है वो इस बात को वाज़ेह करता है कि अल्लाह ताला जब जिसे चाहे ज़िंदा को मार सकता है और मुर्दा को दोबारा ज़िंदा कर सकता है। और क़यामत के दिन अल्लाह ताला जब मुर्दा लोगों से कहेगा कि वो हुक्म देगा कि ज़िंदा हो जाएँ, तो वो वैसे बिल्कुल सही सलामत जो है वो खड़े हो जाएंगे। बेशक अल्लाह जब किसी चीज़ का हुक्म देता है कि हो जा तो वो हो जाती है। अल्लाह ताला हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने नमरूद को कहा कि मेरा जो रब है वो सूरज को मशरिक़ से निकालता है
اور مغرب میں غروب کرتا ہے۔ اگر تم میں اتنی ہمت ہے تم کر کے دکھاؤ۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نمرود کو یہ کہا تو نمرود جو کہ یقیناً اس بات کو جو تھا وہ ثابت نہیں کر سکتا تھا، تو انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام پر بہت سے جو ہے وہ ظلم کیے۔ اس کے بعد صورت آل عمران کا آغاز ہوتا ہے۔ صورت آل عمران میں حضرت عمران علیہ السلام کا جو ہے وہ ذکر کیا گیا ہے کہ عمران علیہ السلام جو تھے ان کی زوجہ نے ایک منت مانگی کہ ان کے ہاں جو بھی نوزائیدہ بچہ پیدا ہوگا اس کو وہ اللہ کی راہ میں وقف کر دیں گے، لیکن ان کے گھر جو بیٹی پیدا ہوئی اور ان کا نام انہوں نے مریم رکھا، لیکن اپنی منت کو پورا کرتے ہوئے انہوں نے اپنی بیٹی کو اپنے حضرت زکریا علیہ السلام کی کفالت میں دے دیا، جو کہ ان کے خالو بھی تھے۔ حضرت زکریا علیہ السلام جو تھے ان کی بیوی جو تھی وہ بانجھ تھی اور ان کا کوئی بھی اولاد نہیں تھی، بے اولاد تھے وہ۔ حضرت مریم علیہ السلام جہاں پہ جس حرم میں عبادت کیا کرتی تھی، ایک مرتبہ حضرت زکریا علیہ السلام وہاں پہ گئے تو ان کے پاس بے موسم کے پھل پڑے تھے۔ انہوں نے پوچھا کہ یہ پھل تمہارے پاس کہاں سے آتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آتے ہیں۔ حضرت مریم کے اس موضوع کو دیکھتے ہوئے حضرت زکریا علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ مجھے بھی اپنی طرف سے ایک نیک اور صالحہ وارث عطا فرما۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت زکریا علیہ السلام کی دعا قبول کی اور ان کو وارث عطا کی۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام کی صورت میں ان کو پارسا جو ہے وہ وارث عطا کیے۔ اس کے بعد حضرت مریم کے موضوعات میں ہیں کہ حضرت مریم کو اللہ تعالیٰ نے بنا شوہر کے جو ہے وہ بیٹے کی بشارت دی اور جس کا نام انہوں نے عیسیٰ جو ہے وہ رکھا۔ حضرت مریم پہلے اس بات کو ماننے سے جو ان کا دل نہیں مانتا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے اندر ایسے معجزے جو تھے وہ دیے کہ اگر وہ کسی کور کے مریض پہ ہاتھ پھیرتے تو وہ شفا پاتا۔ تو عیسائی جو ہیں وہ اس بات کو کہتے ہیں کہ وہ استغفر اللہ نعوذ باللہ کہ جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے بیٹے ہیں۔ تو اس بات کو اللہ تعالیٰ نے اس طرح بیان کیا ہے کہ میرے نزدیک حضرت عیسیٰ کی مثال جو ہے وہ حضرت آدم کی سی ہے کہ جیسے آدم کو بن ماں اور باپ کے مٹی سے پیدا کیا، اسی طرح عیسیٰ علیہ السلام کو پیدا کیا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ اس جو ہے وہ صورت میں دو طرح کی آیات جو ہے قرآن پاک میں بتایا گیا کہ دو طرح کی آیات ہیں، محکم اور متشابہ۔ محکم جو ہے وہ ہے جو کہ یعنی تابع آیت اصل کی کتاب ہے، اور متشابہات وہ ہیں جن کا طویل کا حقیقی علم جو ہے وہ صرف اللہ ہی کے پاس ہے، لیکن بعض لوگ جو ہیں وہ اس متشابہ کے پیچھے جو ہے وہ لگ جاتے ہیں۔ لیکن اہل ایمان والے جو لوگ کہتے ہیں کہ جو ہمارے اللہ نے ہمارے لیے اتارا ہے ہمارا اس پر کامل ایمان ہے، اور اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے کہ دین صرف اسلام ہے، جو آخرت میں بھلائی چاہتا ہے اس کو اسلام کا راستہ اختیار کرنا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس قرآن پاک کو سمجھنے کی، اس پر عمل کرنے کی، اس کے ایک ایک حرف کو سمجھنے کی اور اس کو اپنی زندگیوں میں اپلائی کرنے کی جو ہے وہ توفیق عطا فرمائے۔ اس خلاصے میں مجھ سے بیان کرنے میں جو بھی غلطی کوتاہی ہو گئی ہو، میں اللہ کے حضور معافی کی طلبگار ہوں، اور امید کرتی ہوں کہ میری اس چھوٹی سی کوشش سے کہیں نہ کہیں آپ کو بھی کچھ سیکھنے کو، مجھے بھی کچھ سیکھنے کو ملے گا۔ اور اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔